ईरान के खिलाफ अमेरिका की सहूलतकारी बंद करो और अपने मुल्क से यहूदियों को निकालो, वरना ऐसी कार्रवाई करेंगे कि हमेशा याद रखोगे। ईरान की जानिब से यूएई को आखिरी वार्निंग दी गई है। इस बारे में आमिर रज़ा से बात करते हैं। आमिर भाई, यूएई में इसराइली फ़ौजी अड्डे मौजूद हैं, उसके अलावा अमेरिका की सहूलतकारी भी की जाती है, जिसके बाद ईरान पर हमले किए जाते हैं। यूएई को ईरान ने एक आखिरी वार्निंग दी है कि भाई अपने मुल्क से यहूदियों को निकाल दो वरना छोड़ेंगे नहीं। देखिए, अगर मैं सच्ची बात कहूँ तो इस वक्त यूएई जो है यहूदियों का और सियोनियों का सबसे बड़ा फ़ौजी अड्डा है। इसमें कोई इनकार नहीं है, क्योंकि नेतन्याहू ने तेल अवीव से ज़्यादा हिफाजती इक़दाम दुबई के लिए किए हैं और उस अबू धाबी के लिए किए हैं। उसकी वजह यह है कि ये उनका फीडिंग पॉइंट है। उनका जितना बिज़नेस था यहूदियों का वो यहीं पर था। उनके बिल्डिंग्स, उनके अब फ़ौजी और उनके कमांड एंड कंट्रोल सेंटर तमाम का तमाम यहाँ पर है। ईरान इस बात को अच्छी तरह जानता है और पिछले 2-3 दिन से मैं आपको यूएई का नाम बार बार ले रहा हूँ कि ईरान जो है इस पर हमला करेगा या इस पर हमला कर सकता है। देखें, ईरान पर एग्रेशन किया गया है। ईरान के मुख्तलिफ शहरों में जो है मिसाइल्स और बॉम्ब गिराए गए हैं। हाँ जी। इस वक्त ईरान जो है वो देख रहा है कि कौन कौन सा मुल्क जो है वो अमेरिका और इजराइल की सहूलतकारी कर रहा है। इसमें नंबर 1 ही यूएई है। खुशकिस्मती ये है कि मुत्तहिदा अरब अमारात से कोई एक जहाज़ ड्रोन इस हमले के लिए जो कल रात से शुरू हुआ नहीं उड़ा, और जैसे ही यहाँ से कुछ न कुछ जो है उड़ेगा ईरान के लिए या ईरान पर गिराया जाएगा, तो उसके बाद देखिएगा कि ये नीज़ तो नबूद कर दिया जाएगा। यानी जिन जिन ममालिक से शरारत हुई वहाँ ईरान ने हमले कर दिए। अगर यूएई से शरारत हुई तो ईरान इसको भी नहीं छोड़ेगा। देखिए, आज ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा को एक लेटर लिखा है जिसमें उसने यूएसए की एग्रेशन के बारे में बताया है कि नाहक उन्होंने जो है हम पर बमबारी की है और एसेट्स के ऊपर निशाना बांधा है। इसी ख़त के अंदर उन्होंने वार्न किया है मिडल ईस्ट के उन ममालिक को जो सहूलतकारी कर रहे हैं इन हमलों के लिए। आपने बिल्कुल सही निशानदेही की। कुवैत, उर्दन, बहरीन पर आज हमला हुआ है। हाँ जी। ये हमला जो है ये सिर्फ इस वजह से हुआ कि यहाँ से सहूलतकारी फराहम की गई थी, एयर स्पेस दी गई थी, या उनका ग्राउंड जो था वो एयर बेसिस की इस्तेमाल की गई थी। मुत्तहिदा अरब अमारात से अभी एक भी इस तरह की फ़्लाइट नहीं हुई, लेकिन ये फ़्लाइट इसराइल ने करनी है। अगर मैं आपको पिछले माह के इजरायली अखबारात का हवाला दूँ तो वो बार बार एक ख़बर को कोट कर रहे थे, और मेरा ख्याल है आपने और मैंने इस पर व्लॉग भी किया था कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने ईरान पर हमलों में सबसे ज़्यादा जो है सहूलतकारी की है, और सबसे ज़्यादा हमले इसी सरजमीन से यानी मुत्तहिदा अरब अमारात से किए इसी से हुए थे, और तब ईरान ने इनको निशाना भी बनाया था। ईरान ने, देखें, ईरान ने तो बड़ा हल्का निशाना बनाया। ईरान ने ये किया कि अमेरिकन एम्बेसीज पर हमले किए। ईरान ने ये किया कि वो मोसाद का और CIA का दफ्तर जो 10th फ्लोर पे था उस पर हमने अलग से व्लॉग किया था, और शायद 136 जो था वो एक हल्का ड्रोन है जिसके ज़रिए हमने हल्के ड्रोन ने तबाही काम वारी, मतलब वो कहते हैं कि वो छोटी डिवाइस थी, धमाका ज़्यादा था उसका, लेकिन उस धमाका में दुबई का बिज़नेस उड़ गया सारे का सारा। मौका किसको मिला? नेतन्याहू को, कि वो उसने वो स्पेस कवर करने के लिए अपने फ़ौजी और अपना तमाम IDF का सिस्टम जो है उसको मुंतकिल कर लिया, क्योंकि अब अगर ईरान हमला करेगा तो ये कहा जाएगा कि इस्लामी दुनिया के एक मुल्क पर हमला कर दिया। जी बिल्कुल। लेकिन ये उन्होंने अच्छी चाल, एक तरह से अपनी तरफ से एक अच्छी चाल थी, लेकिन ईरान इसको भांप गया। ईरान इसीलिए जहाँ से उस पर हमला किया जाता है वहाँ पर हमला कर रहा है। बिल्कुल। और मुत्तहिदा अरब अमारात को उसने स्पेशली उसने कहा कि खलीज फ़ारस के दूसरी तरफ जो लोग बैठे हैं वो अब अगर सहूलतकारी करेंगे तो हम उन पर हमला करेंगे, क्योंकि 3 ममालिक पर तो उसने कर दिया हमला। तो ये खास पैगाम तो फिर यूएई के लिए है। सऊदी अरब है, लेकिन सऊदी अरब तो एयर स्पेस दे नहीं रहा। देने से इनकार कर दिया। कतर ने अल हदीद बंद कर दिया, कतर ने अपनी स्पेस देने से बंद कर दिया। अमान वैसे ही ईरान के साथ है। 3 ममालिक का मैंने नाम ले दिया। इराक के साथ वो चलता रहता है। इराक में इनकी अपनी ईरान की मलेशिया भी दोनों की सरहद भी मिलती है, काम करती है। सिर्फ मुत्तहिदा अरब अमारात की 7 रियासतें हैं जिनको इस वक्त ईरान से ख़तरा हो सकता है, और यहाँ से अगर कोई एयर स्पेस चाहे अबू धाबी से, मस्कत से, दुबई से, कहीं से भी अगर इस्तेमाल करने की कोशिश की गई, शारजा से, अजमान से, अगर नाम लिए जाए 7 स्टेट से, ये तो इन पर ईरान धावा बोलेगा, और इस दफ़ा शायद 136 ने नहीं आना है। यानी इस दफ़ा बड़ा धमाका किया। देखिए, इस दफ़ा ब्लास्टिक मिसाइल्स आएंगे। इस दफ़ा बिल्डिंग्स को, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स जो हैं इनको नीचे गिराया जाएगा। आपने और मैंने 3 दिन 4 दिन पहले ही ये कहा था
کہ دبئی کا بیڑا غرق ہو گیا. بالکل سیاحت ختم ہو گئی, ہوٹل انڈسٹری بیٹھ گئی ہے, ہوٹل مالکان کہہ رہے ہیں بھائی کچھ ہم آفرز دے رہے ہیں, آ جاؤ کسی طرح. آ جاؤ. اسی طرح سے جیسے ہی یہ حملہ ہوگا تو اس کے بعد دبئی سے فلائٹ آپریشنز بھی بند ہو جائیں گے. یعنی دبئی کا جو اس وقت بھی کچھ بچا کچا سامان ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. یعنی اگر ایک اور حملہ ہو گیا تو بالکل جو تھوڑا بہت بچا کچا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. کہ دبئی تو پھر بھی ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ پورٹ ہے, باقی چیزیں. میں یہ حیران ہوں جو چھوٹی ریاستیں جیسے عجمان ہے, جیسے شارجہ ہے, یہ چھوٹی ریاستیں ہیں, ان ریاستوں کے ساتھ کیا ہونے والا ہے, کیونکہ یہ تمام ریاستیں انٹر لنکڈ ہیں. پھر ایک ابو ظبی والے جو ہیں امیر, وہی ان کے ساروں کو دیکھتے ہیں. تو یہ ایک ایسا میرا خیال ہے سلسلہ بننے جا رہا ہے جس میں پہلے سے نشاندہی کر رہا ہوں کہ ایران نے ان متحدہ عرب امارات کے امیروں کو سبق سکھانا ہے. ان کو چاہیے کہ ایران, اسرائیل کو اور امریکہ کو اس حوالے سے آپ کاروبار کریں. آپ تیل کی تجارت کرنا چاہتے ہیں کریں, آپ اس میں ان کے کمپنیز کو لانا چاہتے ہیں لائیں. آپ نے جو یہودی پہلے بھی بسائے ہوئے تھے دوبارہ بسا لیں, ان کو CIA کا دفتر بنائیں. لیکن ایڈوائس یہی ہے کہ آپ اپنی سرزمین اور اپنی فضا جو ہے ایران کے خلاف استعمال کرنے دیں. دیکھیں ایران نے ٹارگیٹڈ آپریشن کرنا ہے اور اس نے کراس لگائے ہوئے ہیں, وہ ان کراس کے اوپر وہ عمل کرے گا. اس نے کسی طرح سے بھی جھجکنا نہیں ہے, اور اب تو اس نے اس لیے بھی نہیں جھجکنا. اس وقت میڈیا رپورٹس یہ ہیں کہ اس نے اقوام متحدہ کو بتا دیا ہے کہ اس ساری شرارت کے پیچھے بھی مڈل ایسٹ کی وہ کنٹریز شامل ہیں جو سہولت کاری کرتی ہیں. امریکہ اتنے دور سے آ کر صرف حملہ ور نہیں ہے بلکہ ان ریاستوں میں بیٹھ کر ہم پر حملہ ور ہے. تو یہ ریاستیں جو ہیں یہ میرا پہلا ٹارگٹ ہوں گی اگر مجھ پر حملہ کیا جاتا ہے. تو آج اگر متحدہ عرب امارات کی کچھ ایئر سپیس استعمال کی جاتی ہے یا اس کا جو زمین ہے اس کو استعمال کیا جاتا ہے, ایئر بیس استعمال کی جاتی ہے, جس کا مجھے خدشہ ہے کہ کی جائے گی, تو ایران اسرائیل شرارت کرے گا, وہ یہ ضرور کرے گا تاکہ ایران کو اور متحدہ عرب امارات کو ایک دفعہ پھر آمنے سامنے لے کے آئے. متحدہ عرب امارات کو بھی اس شرارت کو سمجھنا چاہیے. ایران سمجھتا ہے, اگر یہ امیر بھی سمجھ جائیں, یہ دبئی والے, یہ بات کیوں نہیں آ رہی, اگر وہ ایران کے ساتھ اگر کچھ نہ کریں, میں تو پہلے ہی کہا تھا وہ کہیں امریکہ کی کمپنیز کو, یہودیوں کی کمپنیز کو آپ بزنس کریں, کاروبار کریں, فوجی مقاصد کے لیے ہماری زمین استعمال نہ کریں. لیکن سعودی عرب نے کوئی منع تو نہیں کیا امریکہ سعودی عرب کو. میں ساری چیزیں ہو رہی ہیں لیکن وہ اپنی ایئر سپیس استعمال نہیں کرنے دے رہا. قطر بھی ایسے کر رہا ہے, قطر بھی ایسے کر رہا ہے, اس نے بھی کوئی منع نہیں کیا امریکہ کو, لیکن اپنی ایئر سپیس اور اپنی جو ایئر بیسز ہیں ان کو استعمال نہیں کرنے دے رہا, اپنی بندرگاہوں کو استعمال کرنے نہیں دے رہا. دبئی اور یہ ابو ظبی سے یہ دونوں چیزیں ہو رہی ہیں اور یہ انتہائی خطرناک ہے. میں نے آپ کے ساتھ ایک ولاگ اس پر بھی کیا تھا کہ ایران ابو ظبی پر قبضہ کرے گا اور اس کو اپنا جو ہے اس کا انجام نظر آتا ہے. دیکھیں ایران اس وقت سیخ پا ہے, امریکہ 12,000 کلومیٹر دور سے آیا ہے, اس نے 12,000 کلومیٹر دور چلے جانا ہے, یہ ہمیشہ کے لیے یہاں رک نہیں سکتا ہے. اور اسرائیل نے یہاں پہ رہنا ہے, ایران نے یہیں پہ رہنا ہے, ان عرب کنٹریز نے یہیں پہ رہنا ہے. اگر یہ اب بھی آپس میں بیٹھ کر اپنے تنازع کوئی نہیں ہے, اسرائیل اپنی باؤنڈریز کے اندر رہے, نہ جائے غزہ میں, لیبنان میں, باقی ممالک جو ہیں وہ اپنی تیل کی تجارت کریں, دبئی فری پورٹ بنا رہے, نائٹ کلب چلتے رہیں, شراب خانے, جوئے خانے آباد رہیں ان کے. ایران کو بھی اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے. ایران کوئی اپنا عقیدہ یا اپنا کوئی مذہب ان پر لاگو نہیں کرنا چاہتا ہے. تھوپ نہیں رہا ان پہ. مسئلہ صرف اتنا سا ہے کہ یہ حملہ کرنے کے لیے امریکہ اور IDF جو اسرائیلی ڈیفنس فورسز ہے ان کو جگہ فراہم نہ کریں, اور بدقسمتی سے دبئی نے یہ جگہ دے دی ہے. اگر یہاں سے ایک گولی بھی چلے گی تو پھر ان کے اوپر خیبر شکن جو کہ بنایا اسرائیل کے لیے گیا تھا وہ اسی دبئی پر گرایا جائے گا اور اس کو اسرائیل کا حصہ سمجھ دیا. بہت شکریہ عامر بھائی. عامر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمیں فالو کرتے رہیں. عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.